जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान के अवाम के लिए एक बड़ी खुशखबरी का इंतज़ार था और वो खुशखबरी आ चुकी है। और जनाब वज़ीर आज़म ने 7 रुपये 41 पैसे घरेलू सार्फिन के लिए और 7 रुपये 59 पैसे जो है वो सनती सार्फिन के लिए बिजली की प्राइस में कमी की है, जो कि बहुत ही खुशाइन बात है। इसके अलावा उन्होंने कहा जी गर्दिशी कर्जे अगले 5 साल तक ख़त्म हो जाएंगे और IPP की से मुज़ाकरात के बाद 2 खरब रुपया बचाया गया है, जो कि बड़ी खुशाइन बात है। और साथ ही उन्होंने तमाम डिस्कोस के हवाले से ये बात ये की कि ये डिस्कोस हमें प्राइवेटाइज़ करने पड़ेंगे, इनके बग़ैर ये काम नहीं हो सकता। तो ये वो मईशत की डायरेक्शन है जिस पर हमें चलना चाहिए था और हम नहीं चल रहे थे। चीज़ें बहुत अच्छी हो रही हैं। उन्होंने प्राइवेटाइजेशन के हवाले से भी कुछ बातें की, लेकिन कुछ सवालात इसमें अभी छुपे हुए हैं जो वज़ीर आज़म साहब से होने चाहिए थे। लेकिन आपको ये पता चला होगा कि कोई हुकूमत है जो अवाम के मसाइल के बारे में सोच रही है। 7 रुपये कम करना पर यूनिट, आगे आने वाले गर्मी के महीने 7 रुपये पर यूनिट कम करना तो बड़ी अच्छी बात है। इससे लगता है कि किसी को फ़िक्र है कि पाकिस्तान के लोग किस तरह सफ़र कर रहे हैं। आपको पता है कि इमरान खान ने एक दफ़ा 10 रुपये पेट्रोल कम किया था IMF का माहिदा हटाकर, और उसका नुकसान हम आज तक भुगत रहे हैं। तो ये तो बहुत अच्छी है। फिर उन्होंने ये भी बताया कि जब 2024 में आए तो उस वक्त क्या प्राइसेस थी, उसमें पहले भी इजाफा हो चुका है। जैसे घरेलू सार्फिन के लिए पहले जो थी 3.5 रुपया हम पहले ही कम कर चुके हैं, सनती सार्फिन के लिए भी हम पहले कम कर चुके हैं। तो इसका मतलब ये है कि अब मुसलसल लोगों को फ़ायदा हो रहा है। इससे लोगों के जहनों में ये बात आ रही है कि भाई हुकूमत हमारा भला करेगी। वज़ीर आज़म साहब ने इस तकरीब में सारा क्रेडिट आर्मी चीफ़ को दिया कि उनकी वजह से ये सारा कुछ हुआ है और उनकी मेहनत और मशावरत शामिल है। अपनी टीम का भी उन्होंने हौसला बढ़ाया और ये बहुत बड़ा रिलीफ है। प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम क्या हो सकता है? हमने दुनिया भर में पेट्रोल की कीमत कम हुई है, हमने पेट्रोल की कीमत कम नहीं की, इसलिए कि हमने सोचा कि जो घरेलू सार्फिन है वो पेट्रोल से इतना सफ़र नहीं करते, वो सफ़र करते हैं बिजली से। मतलब 2 ईवल्स हैं, उनमें से एक हमें चूज़ करना था कि एक की कीमत उतनी रहनी दी जाए और एक की कीमत कम कर सकते हैं। पेट्रोल और बिजली में मुकाबला था, तो हमने बिजली को कीमत कम करने का सोचा। लोगों के जहनों में एक सवाल है और जेन्युइन सवाल है, ये जो बुनियादी तौर पर ये जो कमी हुई है ना, इसकी वजह ये है कि हमने पेट्रोल की कीमत को इधर एडजस्ट कर दिया है। अगर हमने पेट्रोल की कीमत को इधर एडजस्ट कर दिया है, बैनुल-अक़वामी मार्केट में पेट्रोल की कीमत कम हो रही है, कल को बैनुल-अक़वामी मार्केट में पेट्रोल की कीमत बढ़ जाती है, उस सूरत हाल में पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल क्या होगा? क्या हम जो बातें कर रहे हैं वो वापस दोबारा उसी स्टेज पर आ जाएंगी? क्या फिर 48 रुपये का यूनिट होगा, या फिर हमारे पास कुछ ऐसा इंतज़ाम है, कोई ऐसे ख़जाने में पैसे पड़े हुए हैं कि जो हम बिजली के सार्फिन को दे सकते हैं? ये रिलीफ है बड़ा और लोगों को इस पर खुशी है। 2-3 बातें हुकूमत की, देखें जो मर्ज़ी कहें, हुकूमत की माशी परफॉर्मेंस अच्छी है, शहबाज शरीफ की गवर्नेंस अच्छी है, इकनॉमिक परफॉर्मेंस बेहतर है। अभी क्या हो रहा है कि लोग बहुत से ऐसे हैं जो इंतज़ार कर रहे हैं मज़ीद रिलीफ का, लेकिन जो कुछ हो चुका है ये उस लोगों की तवक्कुआत से ज़्यादा है। फ़र्ज़ कीजिए इस वक्त कोई इमरान खान जैसा शख्स वज़ीर आज़म होता तो इस वक्त सिर्फ गाली पड़ रही होती, एक बयानिया बन रहा होता, यूट्यूबर्स की चांदी होती, लेकिन अवाम के बारे में कोई ना सोच रहा होता। फ़लाँ करप्ट, फ़लाँ चोर, फ़लाँ डाकू, यही कुछ हो रहा होता। लेकिन अवाम के बारे में, अच्छा जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत की एक कमी रही है और उसके ऊपर बार बार बात करनी चाहिए। 2 चीज़ों पे मैं हमेशा बात करता हूँ। एक तो ये है कि प्राइवेटाइजेशन ये नहीं कर सके। आज भी वज़ीर आज़म ने कहा कि हम डिस्कोस को प्राइवेटाइज़ करेंगे। भाई दुनिया में जो भी मॉडर्न ममालिक हैं वहाँ पे कोई काम नहीं है हुकूमत का कि वो डिस्कोस चलाए, PIA चलाए, रेलवे चलाए, ये प्राइवेट सेक्टर के काम है। अनलेस के डिफेंस का या कौमी सलामती का प्रोजेक्ट हो, उसके अलावा कोई काम हुकूमतों का नहीं होता, सारी चीज़ें प्राइवेटाइज होती हैं। यहाँ पर ये रवायत नहीं है, ये रवायत पढ़नी चाहिए। अच्छा, इस अरसे में हमें स्टील मिल और PIA प्राइवेटाइज कर देना चाहिए था। ये एक
اربوں روپے کی لائبلٹیز ہیں. آپ کو بتایا ہمارے دوست ہیں مفتاح اسماعیل، انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا کہ یہ 1 روپے میں بھی بکتے ہیں تو بیچ دینے چاہیے. ایسا طوفان مچا کہ یہ اپنے کسی جاننے والے کو 1 روپے میں دینے لگے ہیں. حالانکہ مفتاح اسماعیل صحیح کہہ رہے تھے، آپ کو یہ فائدہ تو نہیں دے رہے، اربوں روپے کا نقصان دے رہے ہیں. اگر یہ آپ 1 روپے میں دے دیتے تو آپ کا اربوں کا نقصان بچ جاتا. لیکن سب نے یہ قوم ہی ایسی ہے، مفتاح اسماعیل کا مذاق اڑایا اور وہ پرائیویٹائز اس وقت نہیں ہو سکے. اب پھر وہ مرحلہ درپیش ہے. شہباز شریف گزشتہ ٹینیور میں پی اے پرائیویٹائز نہیں کر سکے تھے. سنا ہے پی اے کے لیے انہوں نے 85 ارب روپیہ ذہن میں رکھا تھا کہ اتنے کی بولی آئے گی. تو وہ جو بلو ورلڈ والے ہیں انہوں نے 10 ارب روپے کی بولی دی تھی، جو کہ بہت زیادہ کم تھی، اور وہ واحد بڈر تھے. تو وہ بات نہیں بن سکی. تو لیکن پرائیویٹ ایئر لائنز آنی چاہیے. اور پرائیویٹائزیشن اسی طرح اسٹیل مل ہے، مردہ گھوڑا ہے، بس اس میں تنخواہیں جاری ہیں لوگوں کی. تو وہ کسی کو بیچ دے بھائی، اور بیچ دے. دوسرا جس چیز میں یہ حکومت بہت زیادہ کامیاب نہیں ہو سکی وہ پبلک سیکٹر ایکسپینڈیچر کو کم کرنے میں. پبلک سیکٹر ایکسپینڈیچر کیا ہوتے ہیں؟ کہ حکومتی اخراجات. آپ نے یہ سنا کہ کچھ وزارتیں ایک دوسرے میں ضم کر دی گئی ہیں. آپ نے یہ بھی سنا کہ کچھ وزارتیں کچھ 1.5 لاکھ نوکریاں ختم کر دی گئی. تو وزارتیں ضم کر دینا تو سمجھ آتی ہے، لیکن کچھ جو ہے یہ جو 1.5 لاکھ لوگ ہیں یہ تو نوکری پہ تھے ہی نہیں، ان کی پوسٹیں ختم ہوئی ہیں، خزانے میں پیسے نہیں بچے، ان کی تھے ہی نہیں. 10 سال سے کوئی بندہ نہیں تھا تو یہ ختم کر دیا. دوسرا وزارتوں میں مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے ایک طرف تو یہ نعرہ لگایا کہ آپ وزارتیں کم کریں گے، ایک دوسرے میں وزارتیں ضم کر دیں گے. کہا جا رہا تھا 14-15 وزارتیں ہوں گی، اس سے پاکستان چلے گا. لیکن ہوا یہ کہ آپ کے پاس 25-30 لوگ پہلے تھے، ابھی 27 لوگ اور ایڈ کر لیے. کسی کو مشیر کے نام پہ، کسی کو کسی اور نام پہ، کسی کو وزیر کے نام پہ، کسی کو وزیر مملکت کے نام پہ. اب ایک وزیر کا دن کا خرچہ اچھا خاصا ہوتا ہے، وہ حکومت پاکستان کو اچھا خاصا مہنگا پڑتا ہے. تو بھائی یہ خرچہ کم کرنا تھا نا. یہ خرچہ کم نہیں ہوگا تو پھر معاملات ہوتے جائیں گے. لیکن مجھے جو اچھی بات لگ رہی ہے، ڈائریکشن درست ہے. گردشی قرضے ختم ہو جائیں، پاکستان کے خزانے میں بڑے پیسے بچ جائیں. آئی پی پی سے ری نیگوشیٹ معاہدہ ہونا بے انتہا ضروری تھا. یہ معاہدہ ری نیگوشیٹ ہوا اور بہت زیادہ پیسے بچانے میں حکومت کامیاب ہوگی. اسی طرح گھریلو صارفین کے لیے بجلی کا یونٹ عذاب بنا ہوا تھا، اب وہ 7 روپے کم ہوا ہے. اور مجھے شہباز شریف صاحب سے توقع ہے کہ اگر 1-2 سال اور چل گئی حکومت ان کی، ویسے تو ان کی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن اگر 1-2 سال تک کوئی ارباب بست کشاد ان سے بور نہ ہو گئے تو پھر یہ تو کام اچھا کر رہے ہیں. یہ تو زبردست چیزیں چلا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ بجلی کی قیمت میں اور کم ہوگی، ہمارے گردشی قرضے ختم ہو جائیں گے، ہمارے خزانے میں زیادہ پیسے ہوں گے، فورن ریزرو ہمارے بڑھ جائیں گے، اور چیزیں پرائیویٹائز ہو جائیں گی. پرائیویٹائز چیزیں ہونے سے چیزیں بہتر ہوتی ہیں. یہ ہم نے میرے خیال میں زندگی کی سب سے بڑی غلطی پاکستان کی ہسٹری میں جو ہوئی ہے وہ بھٹو صاحب کے دور میں جب اداروں کو ہم نے نیشنلائز کیا تھا. میں مانتا ہوں اس ملک میں اور بھی تاریخ میں بڑی غلطیاں ہیں، ڈکٹیٹرز بھی آئے، آئین کو بھی توڑا گیا، لیکن معاشی غلطی جو سب سے بڑی ہوئی ہے وہ نیشنلائزیشن کی ہوئی ہے. اس لیے کہ اس کے بعد یہ اسٹیل مل، پی آئی اے، سرکاری اسکول، یہ سارے ادارے حکومت کا خزانہ کھانے لگ گئے ہیں. اس سے پہلے کوریا ہمارے اکنامک ماڈل کو کاپی کرتا تھا. اس سے پہلے ڈاکٹر محبوب الحق کے 7 پوائنٹ جو ہیں وہ دنیا ان کو تسلیم کرتی تھی. ہم نے خود ہی اپنا بیڑا غرق کر دیا. اس زمانے میں تو یہ بھی تھا گھروں میں روٹی نہیں پکے گی اور پکی پکائی روٹی ملا کریں گی. تو یہ عجیب و غریب قسم کا کلچر پیدا ہوا. لیکن مجھے یوں لگ رہا ہے کہ شہباز شریف اس شکل سے، ان زنجیروں سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے، جو کہ بڑی خوشائند بات ہے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.